हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। तो मसीह यीशु के अजीम बाबरकत खुदावंद नाम में मेरा आप सबको सलाम। मेरे अज़ीज़ों, आज के खूबसूरत दिन के लिए खुदा का शुक्र करते हैं। खुदा ने मुझे और आपको संभाल कर रखा, खुदा का शुक्र करते हैं। खुदा अपने लोगों की हिफाजत करता है और खुदा अपने लोगों को संभालता है। मेरे अज़ीज़ों, आइए कलामे मुक़द्दस से हम देखेंगे आज की सुबह के लिए कलामे खुदा को। पौलुस रसूल का पहला करंथियों उसका 3रा बाब, तो उसमें देखते हैं कलामे खुदा से, ए भाइयों और ए भाइयों, मैं तुमसे इस तरह कलाम न कर सका जैसा जिस तरह रूहानी से, बल्कि जिस्मानी और उनसे जो मसीह में बचे हैं। मैंने तुमको दूध पिलाया, खाना न खिलाया, क्योंकि तुम इस बर्दाश्त न कर सकते थे, बल्कि अब भी बर्दाश्त नहीं कर सकते, क्योंकि अब तक जिस्मानी हो, जब तक तुम हसद झगड़ा तुम करते हो, जिस्मानी हो और इंसानी तारीख पर न चल सके, इसके कि जब तक कहते हो कि मैं पौलुस का हूँ और दूसरा कहता है कि मैं पतरस का हूँ, तो क्या तुम इंसानी तारीख पर नहीं चले? खुदावंद के पाक कलाम पढ़े और सुने जाने पर खुदा की बरकत हो। मेरे अज़ीज़ों, खुदावंद के जिंदा और मुक़द्दस कलाम पर जब गौर करते हैं तो पौलुस रसूल मुझे और आपको भी इसी तरह कह रहा है कि तुम रूहानी नहीं, तुम जिस्मानी हो, क्योंकि जो जिस्मानी है वो लड़ाई झगड़ा, उत्साह, बुरे तफरीके, बुरे मंसूबे, बुरे इरादे, बुरी ख्वाहिशें, क्योंकि वो जिस्मानी है। आदम भी जिस्मानी था और आदम को खुदा ने गले किया, अपना दम फंका और जीती जान हुआ, लेकिन आदम जिस्मानी बन गया, रूहानी नहीं बना। रूहानी यीशु मसीह हमें याद दिलाता है कि हम जिस्मानी बने, जिस्मानी नहीं बल्कि रूहानी बने। रूहानी जो है उनके पास खुदा का कुदरत, खुदा का जलाल और खुदा उनकी जिंदगी के अंदर काम करता है। रूहानी बनो जो जिस्म के साथ तल्लीक करता है, वो लड़ाई करता है, वो झगड़ा करता है, वो फसाद करता है, वो बुरे तफरीके करता है, वो बुरे मंसूबे करता है। आज हमें जरूरत है कि हम रूहानी हो जाए और मसीह यीशु
کی طرح اس کی بچے بنے، بچوں کی طرح وہ ہمیں پرورش کرتا ہے، وہ ہمیں سنبھالتا ہے، وہ ہماری زندگی کو بحال کرتا ہے، وہ ہمیں تازگی دیتا ہے۔ ہم اس کی حوصلے میں چلتے ہیں، ہم اس کو پکاریں جب تک ہم جب سنبھالی ہیں تو پھر جھگڑا، فساد اور برا منصوبہ ہماری زندگی سے جدا نہیں ہوا۔ روحانی جو ہے وہ لڑائی کا، وہ جھگڑے کا، وہ فساد کا، وہ برے کاموں کا، برے مشوروں کا، بری سوچوں کا نہیں خیال کرتے۔ آج ہمیں ایک چیز کی ضرورت ہے، سب سے بڑھ کر پہلے توبہ کریں۔ جب تک ہم توبہ نہیں کرتے ہم جسمانی ہیں۔ توبہ کر کے پھر روح القدس کی تابع ہونے کے لیے روح القدس کو اپنی زندگی کے اندر دعوت دیجیے، اور روح القدس ان کو انعام دیتا ہے۔ جو جھگڑا، جو فساد، اس کو تارک کرتا ہے اور اپنی زندگی کو روحانی پائلوں میں بڑھاتا ہے۔ روحانی جو ہے وہ خدا کی ساتھ باتیں کرتی ہیں، وہ خدا کے ساتھ واقف کرتے ہیں، وہ خدا کے پاک مریضوں کو دیکھتے ہیں، وہ خدا کی مرضی پر چلتے ہیں۔ روحانی بننا معمولی بات نہیں، روحانی بن کر اپنی دوسری زندگی کو رسید کرتے ہیں۔ وہ روحانی کی زندگی ہے، جسمانی کی زندگی آنکھوں کا رونا اور دانتوں کا پیسنا ہے۔ مقصد یہاں پہ رہ کر کتنی دعائیں، کتنا کلام، کتنی اچھے مشورے دیے، لیکن جب تک جسمانی ہے وہ خدا کی طرف نہیں لوٹتا۔ دعائیں بہت کرتا ہے، روحانی بننے کی کوشش کرتا ہے، لیکن وہ جسم کی خواہشوں کو اپنی زندگی کے اندر رکھتا ہے۔ وہ نہ گالی کو، نہ جھوٹ کو چھوڑتا ہے، نہ برائی کو چھوڑتا ہے، نہ حسد کو چھوڑتا ہے۔ ایسے لوگوں سے ہم نے کیا کرنا ہے؟ اپنی زندگی سے کنارہ کر کے روحانی بننا ہے۔ مبارک وہ ہیں جو روحانی ہیں، کیونکہ وہ آسمان کی بادشاہی میں جانے کے لیے اپنے آپ کو تیار کرتے ہیں۔ وہ نہ جھوٹ بولتا ہے، نہ برائی کرتا ہے، نہ برائی کرتا ہے، نہ کسی کی چگلی کرتا ہے، نہ کسی کی افزائی کرتا ہے، نہ کسی دوسرے پر نگاہ کرتا ہے۔ آج ہمیں روحانی بنے اور مسیح یسوع کے بچے بن کر، روحانی بن کر آسمان کی بادشاہی کے وارث بن جائے۔ ہاللیلویا۔ آسمان کی بادشاہی کے وارث بننا کوئی
कोई मामूली बात नहीं। आसमान के बादशाही की शायरी वाला अपनी दुआ को, अपनी खुदा को, अपनी बुराइयों से खलासी करनी है और मसीह यीशु के नाम को अपनी जिंदगी के अंदर दावत देनी है, ताकि मसीह यीशु आपकी जिंदगी के अंदर अपना जलाल जाहिर करेगा, अपनी कुदरत को जाहिर करेगा। मसीह यीशु के साथ कितने जुल्म हुए, कितना दुख दिया, कितना परेशान किया, लेकिन यीशु ने फिर भी उनको क्या कहा? सलीब के ऊपर, ऐ बाप, ये नहीं जानते, इनको माफ कर। हालेलुया। अगर आपने जो रूहानी बनना है तो दूसरों को क्या करना? माफ करना है। हमने जब जज्बानी है तो एक दूसरे की बातों पर गौर करते हैं, तो जब रूहानी है तो फिर हमें रूहानी बनकर अपनी घर से, बहनों से, भाइयों से, अजीजों से मोहब्बत करनी है। तो जब तक मोहब्बत नहीं तो हम जस्मानी हैं, हम रूहानी नहीं। आज हमें रूहानी बनने की जरूरत है, ताकि हम रूहानी बनकर अपने खुदा को, अपने निजात दहिंदा को अपनी जिंदगी के अंदर दावत दें। खुदाम के पास कलाम पढ़े और सुनने जाने पर खुदाम की बरकत हो। मेरे यहाँ से जो आए आज की सारी मोहब्बत के लिए खुदा का शुक्र करते हैं और खुदा की हजूरी में बढ़ेंगे और खुदा के अजीम नाम को जलाल देंगे, दुआ मांगेंगे आज की सारी रहनुमाई के लिए, खुदा के फजल के लिए, बरकत के लिए, जलाल के लिए, गुजरे हुए बरकत के लिए। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। यीशु नाज़री में तेरा शुक्र करता हूँ, तेरी तारीफ हो। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। प्रेज़ द लॉर्ड। यीशु अपनी पालकों को भेज, अपने जख्मी हाथ को बढ़ा, अपने पाक नाम की बदौलत हमें बरकत दे, हमें खबर दे, हमें जोर दे, हमें अपना जलाल दे, ताकि हम रूहानी बने, जिस्मानी न रह जाएं। हम उन बातों पर गौर करें जैसा तेरा बंदा पालूस फरमाता है। हालेलुया। प्यार के बड़े पालतू खुदावन, तेरा बंदा पालूस जो जिस्मानी था, जो लोगों को मारने वाला, घमंड करने वाला, कत्ल करने वाला, वो खुदावंदा रूहानी हो गया, वो जिस्मानी नहीं रहा, उसकी जिंदगी तब्दील होगी। आज मुझे भी ऐसा करना सीखा। मेरे घराना को, मेरी कलीसिया को, मेरी कौम को, मेरे मुल्क को ऐसा करना सीखा, ताकि हम जिस्मानी न रहें बल्कि रूहानी बन जाए। हालेलुया, हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। बाप आसमानी, मैं तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ। आज का कलाम
کے زندہ پاک مقدس کلام کو قبول کریں، جسمانی نہ رہیں بلکہ روحانی بن جائیں۔ ہاللویا، یسوع ناصری میں تیرا شکر کرتا ہوں آج کی ساری محبت کے لیے، آج کی ساری برکتوں کے لیے، عزت و جلال اور بزرگی کے لیے واپس پانی تیرا شکر کرتا ہوں۔ تو میرے گھر گرانے کے ساتھ ہو، میری کلیسیا کے ساتھ ہو، میرے ملک کے ساتھ ہو، اس آبادی کے ساتھ ہو، میرے آس پاس پڑوسیوں کے ساتھ ہو، گلی محلہ کے ساتھ ہو، باپ آسمانی اپنی پاکوں کو بھیجے، باپ آسمانی اپنا گہرا ہاتھ بڑھا، باپ آسمانی ایک ایک زندگی کو بدل دے، جو نشے کی، لوگ نشے کی گندی تفسیروں کو استعمال کرتے ہیں، ان کے لیے رہائی اور نجات کا سبب بنی، وہ زندگیاں بدل گئیں، وہ زندگیاں خداوند تجھ میں جھک جائیں۔ باپ آسمانی نشے کی لعنت کو تیرے نام کے وسیلہ ڈالتا ہوں، برائی کی لعنت کو تیرے نام کے وسیلہ ڈالتا ہوں، برے منصوبوں کو تیرے نام کے وسیلہ ڈالتا ہوں۔ ہاللویا، یسوع ناصری میں تیرا شکر گزار ہوں، بڑی برکت ہے، اپنی برکتوں سے لبریز کر، روح القدس کے ساتھ معمور کر یسوع، پاک روح کا نقشہ دی یسوع، تاکہ وہ روحانی بن جائے، مجھے بھی روحانی بننے کے لیے برکت دے۔ میں جب اپنی زندگی کی غور کرتا ہوں تو میں بہت سرکتا ہوں، میں بہت دور ہوں، مجھے اپنے قریب آنے کے لیے، روحانی بننے کے لیے قوتیں زور دے، تاکہ میں اپنے آپ کو تین پاکری کے تابع کر سکوں، تاکہ وہ میری زندگی کے اندر عظیم کام کرے۔ ہاللویا، پریز دی لارڈ۔ یسوع ناصری تو زندہ تو ایک ساتھ موجود ہے، آسمان تیرا تخت ہے، زمین تیرے پاؤں کی چوکی ہے، قید کرنے میں دینا ہے، شوکت میں گھڑی ہے۔ آج تو خداوند تو میرے گھرانہ، میری کلیسیا، میری کام کے ساتھ، میرے ملک کے ساتھ، میرے ملک کی کابینہ کے ساتھ ہمیشہ موجود رہنا، برکت دینا، قوت دینا، زور دینا، میرے ملک کو سنبھالنا، میرے ملک کے حاکموں کو سنبھالنا، میرے ملک کے تمام اداروں کو سنبھالنا، تمام وزیروں کو سنبھالنا، ناظموں کو سنبھالنا، بڑی عقل دانائی دینا، اور میرے ملک کی پاک فوج کے ساتھ رہنا، میرے ملک کے بارڈر پر تیرے پاک فرشتوں کی بار کہتا ہوں، تاکہ کوئی اپنی اس کا منصوبہ قائم نہ ہو۔ ہاللویا، باپ آسمانی تو میرے ملک کے ساتھ رہنا، ملک کے حاکموں کے ساتھ رہنا، میرے ملک کی کابینہ کے ساتھ رہنا، تمام اداروں کے ساتھ رہنا، اپنی پناہ، اپنی لپیٹ میں رکھنا، تمام برے منصوبوں سے بچانا، اپنے جلال کے لیے سرفراز کرنا۔ ہاللویا، ہاللویا، اے خداوند تیرا شکر کرتے ہیں، تیری تعریف ہو، کوئی تعریف کے لائق ہے۔ آج کی ساری محبت کے لیے تیرا شکر کرتے ہیں۔ باپ آسمانی جتنے میرے ساتھ مصیبت پر موجود لوگ ہیں، ان کے ساتھ ہو، ان کی گھرانوں کے ساتھ ہو، ان کی تمام پریشانی
यीशु तेरे नाम को ऊंचा करे, ताकि तू ही जिंदा है। बाप आसमानी, मैं उन बीमारों को तेरे मजबूत करवाता हूँ जो तरह तरह की बीमारियों में परेशानी की हालत में है। खुदावंद उनकी परेशानी जाती रहे, वो शिफा पाकर चंगे होकर यीशु तेरी शुक्रगुजारी करें, यीशु तेरे नाम की अगुवाई दें, तेरे नाम का प्रचार करें। तो ही जिंदा है, तो ही यकसार, तो ही मौजूद है। आसमान तेरा तख्त है, जमीन तेरे पांव की चौकी है। कहर करने में धीमा है, शिद्दत में गानी है। बात आसमानी में बेटियों को तेरे मजबूत करवाता हूँ, जिन बेटियों को औलाद नहीं, उनको औलाद उसी मिलाद दे, ताकि वो जोड़े की राह झुके, वो तेरी अंदर तरफ तेरी स्तुति करें। जो किसी भी परेशानी का शिकार है, उनको रहाई निजात दे, और जो खुदावंद बड़ी मुसीबत में है, उनके साथ हो, उनको रहाई निजात बख्श दे। बाप आसमानी जितने मुसीबत पर तमाम बेटियां बेटे, खादम डीकन एल्डर, उनके साथ हो, उनके घरानों के साथ हो। अपनी अपनी लकीर में रखो, अपने लोग की धार के नीचे रखो, अपनी पागलों के साथ मत कर, अपनी दलाल से भाग दे। यीशु नाज़री ने तेरा शुक्र करो, बड़ी बरकत दे, दुआ को सुन प्रभु का। यीशु नाज़री आज की सारी रहनुमाई के लिए तेरा शुक्र करते, बड़ी बरकत दे, दुआ को सुन प्रभु का। मसीह यीशु के अधीन बाबरकत नाम के वसीला से मांगता हूँ, आमीन। खुदावंद की सिखाई हुई दुआ में सब शरीकों आए हमारे बाप, तो जो इस्मान पर है तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बात से तेरी मर्जी ने आसमान पे गुरिया किया, जमीन पर भी हमारे रोज की रोटी आज हमें दे, जिसका हम अपने कसूरवारों को माफ करते हैं। तुम्हारे कसूर में माफ कर, हमें आज़माइश में न ला, बल्कि बुराई से त्याग कर, बादशाह कुदरत जलाल हमेशा हम तेरा है, आमीन। अब हमारे खुदा में यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत और रूह की बरकत अब से लेकर तमाम कलीसिया के साथ, ईमानदारों के साथ, हाज़िर जमात के साथ, मुक़द्दसीन लोगों के साथ आज से लेकर हमेशा तक